बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सब लोगों का खुश आमदीद है रेड इंटरनेशनल की 6 सितंबर की स्पेशल एडिशन के अंदर। आज हम जिस मौजू पे बात कर रहे हैं वो पाकिस्तान, किसी भी मुल्क की दिफा के लिए उसकी मईशत का क्या रोल होता है, द रोल ऑफ इकोनॉमी इन स्ट्रेंथनिंग अ कंट्रीज डिफेंस। मेरे साथ आज के दिन 6 सितंबर के दिन 1965 के अंदर पाकिस्तान और भारत की में जंग हुई, और आज के दिन हम अपनी मुसल्लह अफवाज की खिदमत को याद करते हैं, उनको बहुत प्यार और अकीदत से याद करते हैं। साथ साथ हम अपनी कौम के जज्बे को भी याद करते हैं, और इसी जज्बे के मद्देनजर रखते हुए हमने सोचा कि इस पे बात की जाए कि किसी भी मुल्क के दिफा के लिए मईशत या इकोनॉमी का क्या रोल होता है। और हमारे पास इस मौजू पे बात करने के लिए है प्रोफेसर डॉक्टर शाहिदा वजारत। डॉक्टर वजारत डीन है कॉलेज ऑफ इकोनॉमिक्स एंड सोशल डेवलपमेंट की, इंस्टीट्यूट ऑफ बिजनेस मैनेजमेंट कराची के अंदर। इन्होंने अपना मास्टर्स किया है वेंडरबिल्ट यूनिवर्सिटी नेशनल से। इनकी पीएचडी है इन इकोनॉमिक्स फ्रॉम द यूनिवर्सिटी ऑफ ईस्ट एंजेला। एट द सेम टाइम डॉक्टर वजारत ने 3 किताबें लिखी हैं: द राइज एंड फॉल ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्टिविटी इन पाकिस्तान, फाइटिंग डिपेंडेंसी, प्रोक्लेमिंग सॉवरेनिटी फ्रॉम एन इनस्लेव पाकिस्तान, एंड फाइटिंग इंपीरियलिज्म लिबरेटिंग पाकिस्तान। ये 80 से ज्यादा रिसर्च पेपर्स इनके पब्लिश हुए नेशनल इंटरनेशनल जर्नल्स में, अखबारों में। डॉक्टर वजारत विजिटिंग फैकल्टी भी रह चुकी हैं नेवल स्टाफ कॉलेज में, नेवल स्टाफ कॉलेज कराची की, एयरबोर्ड कॉलेज कराची में, कमांड एंड स्टाफ कॉलेज इन सदर्न कमांड क्वेटा, एंड नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद के अंदर। डॉक्टर वजारत के जो इंटरेस्ट हैं वो है इंडस्ट्रियल प्रोडक्टिविटी, प्रॉफिटेबिलिटी, कॉन्सेंट्रेशन, इकोनॉमिक ग्रोथ पॉलिसी, इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, डेप्ट मैनेजमेंट, प्राइवेटाइजेशन एंड लिबरलाइजेशन, फूड सिक्योरिटी, पॉलिटिकल इकोनॉमी, नेशनल रिसोर्सेज, कॉन्फ्लिक्ट एंड ग्रोथ। डॉक्टर वजारत की बहुत ज्यादा खिदमात हैं, ये कई इदारों के बोर्ड में भी रही हैं। सितंबर की यौम दिफा पाकिस्तान की स्पेशल एडिशन है, प्रोग्राम है। सो वी आर टॉकिंग अबाउट व्हाट इज द रोल ऑफ इकोनॉमी इन स्ट्रेंथनिंग अ कंट्रीज डिफेंस। क्या रोल मईशत अदा करती है। अगर आप मुझे अपने, क्योंकि आप इसकी एक्सपर्ट भी हैं, तो अगर आप मुझे बहुत सादा लफ्जों में पहले समझा दें हमारी ऑडियंस को भी कि मईशत हम किसे कहते हैं, ये इकोनॉमी। बहुत शुक्रिया। और मैं समझती हूँ कि ये आपने बहुत अच्छा एक ये इनेकाद किया है इसका पाकिस्तान डे के हिसाब से, 6 सितंबर के हिसाब से, क्योंकि 6 सितंबर वो दिन है जो पाकिस्तान के लोगों के लिए एक बहुत ही यादगार दिन है। उस दिन पाकिस्तान ने एक अपने से बहुत बड़े हरीफ को उनके साथ जंग भी की और उनको काफी मजा भी चखाया। तो इसलिए मैं समझती हूँ कि ये हमारी मुसल्लह अफवाज के लिए और पाकिस्तान की कौम के लिए एक बहुत अहम दिन है। और आजकल के जो हालात हैं उसमें अगर आप 6 सितंबर जैसे दिन का सोचें तो आपको अंदाजा होता है कि पाकिस्तान में कितनी स्ट्रेंथ थी और कितना हमें इस नहज पे लाने के लिए दुश्मन ने किस हद तक हमारी सियासी और इक्तिसादी पॉलिसियों को इस्तेमाल किया है पाकिस्तान का वो हाल करने के लिए जो इसका इस वक्त हाल हो चुका है। और आप देखिए कि आप मईशत की बात कर रही हैं, इकोनॉमिक पॉलिसीज की बात कर रही हैं। देखिए ये तो एक नया तरीका है बड़ी ताकतों का कि वो अगर वो समझते हैं कि कोई मुल्क ऐसा है जो जिसको मैदानी जंग में उसको नहीं हराया जा सकता, तो वो नित नई पॉलिसियां जिसको कहते हैं हाइब्रिड वॉर, और जिसमें इस्तेमाल करते हैं इकोनॉमिक पॉलिसीज को और उसको, जैसे आपने देखा था कि सोवियत यूनियन के साथ क्या हुआ था कि सोवियत यूनियन जो था उसको वो मैदानी जंग में हरा नहीं सकते थे, तो उन्होंने ये तरीके सोचे कि इनको इकोनॉमिक मेल्टडाउन की तरफ ले जाया जाए, और जिसकी वजह से आप देखिए कि सोवियत यूनियन का शिराजा बिखर गया। अब बिल्कुल इसी तरह का पाकिस्तान के खिलाफ किया जा रहा है, क्योंकि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज और हमारे इदारे माशाल्लाह कम से कम जो मेन फाइटिंग फोर्स है वो लोग बहुत मजबूत हैं और मुहिब वतन हैं। तो इसलिए नित नए तरीके इख्तियार किए जा रहे हैं। ख़ास तौर पे माशी पॉलिसियाँ, इक़्तिसादी पॉलिसियों को इस्तेमाल किया जा रहा है हमें अंदर से खोखला करने के लिए और हमारी जड़ें को कमज़ोर करने के लिए। तो इसलिए इक़्तिसादी पॉलिसियाँ बहुत अहम है किसी भी मुल्क की बका के लिए और किसी भी मुल्क को उसका दिफा को मजबूत बनाने के लिए, क्योंकि अगर आपके पास पैसे ही नहीं होगा
तो आप कहाँ से अपने दिफा का इंतजाम भी करेंगे, और दिफा कैसे करेंगे अगर आपके पास सरमाया ही नहीं होगा, और अगर आपके पास यानी कि वो जरूरी वो जो दिफा के हमारे वो हैं उनको बनाने के लिए या खरीदने के लिए अगर सरमाया नहीं होगा, तो जाहिर है आपके इस लिहाज से आपकी इक्तिसादी पॉलिसियां बहुत अहमियत रखती हैं। जी जी, डॉक्टर वज़ीरत, आपने बहुत खूबसूरत बात की कि हमें जो है इकोनॉमिक एक तरह से मार्शल कह लें इकोनॉमिक मार्शल लॉ लगाया हुआ है कि हमारी इस तरह से पॉलिसीज खराब की जा रही हैं, हमें इस तरह से मेल्ट डाउन हमारा किया जा रहा है क्योंकि हम उन फील्ड्स के ऊपर अपने अपने बॉर्डर्स के ऊपर बहुत स्ट्रेंथन है। लेकिन हमारे यहाँ ये बात भी की जाती है कि हमारी मईशत को खराब करने की वजह ये भी है कि हमारे यहाँ जो बजट इस तरह से दिया जाता है, ये आई नो आप इस पे बहुत बात कर चुकी हैं, आप अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाती भी रही हैं, लेकिन हर एक आम आदमी को के पास इतनी अच्छी असातिज़ा नहीं होते हैं, रसाई नहीं होती ऐसी इंफॉर्मेशन की। लेकिन आप ये मुझे बताइए कि ये जो हमारे बजट में इतना ज्यादा चंक जाता है डिफेंस का, इज इट जस्टिफाइड? क्योंकि हमें ये कहा जाता है कि क्योंकि डिफेंस के ऊपर इतना जाता है, बजट पे शेयर जाता है, इसलिए आपकी एजुकेशन पे नहीं जाता, इसलिए आपकी दूसरी चीजों डेवलपमेंट पे नहीं जाता। हाउ ट्रू इज दैट, डॉक्टर वजारत? देखिए, जहां तक डिफेंस पे एक्सपेंडिचर का ताल्लुक है, मैं समझती हूँ इसमें दो इसके वो हैं। एक तो वो है जो हमारे दिफा को मजबूत बनाने के लिए इस्तेमाल होता है। मिसाल के तौर पे हम जो जहाज, हवाई जहाज खरीदते हैं या बनाते हैं, या हम टैंक्स या जो भी असला, या हमारे मीन्स ऑफ टेलीकम्युनिकेशन हैं, जो भी चीजें जो चाहे वो इक्विपमेंट हो, चाहे वो इक्विपमेंट पे ट्रेनिंग हो, उस पे जो खर्चे हैं वो तो बिल्कुल ही लाजिम और मलजूम है, क्योंकि आजकल के जमाने में आप इसको नजरअंदाज नहीं कर सकते। मगर इसका दूसरा कंपोनेंट डिफेंस एक्सपेंडिचर का है मराद देने पे हमारे फौजी को। तो देखिए, मराद का ये है कि मराद भी एक वो होना चाहिए, इसमें तवाजुन होना चाहिए कि ये नहीं हो कि आप एक एक खास तौर पे जो मराद दी जाती हैं वो जूनियर लेवल ऑफिसर्स को तो नहीं दी जाती हैं। ज्यादातर मराद जो हैं वो बहुत सीनियर लेवल पे दी जाती हैं, और उस पे बहुत ज्यादा जमीनें और बहुत एग्रीकल्चरल लैंड्स और इस किस्म के, तो उस पे जाहिर है आप देखिए आजकल के जो हालात हैं, तो इस पे मैं समझती हूँ कि हमारे फौजी भी इसमें उनको भी कोई एतराज नहीं होगा कि इसमें जो मराहत हैं इन पे कटौती की जा सकती है, मगर जो हमारे मीन्स ऑफ यानी कि इक्विपमेंट है डिफेंस के हैं, और उनकी ट्रेनिंग है, और जो चीजें जो हमें वाकई ताकतवर और मजबूत बनाती हैं, उन पे मैं समझती हूँ कटौती की गुंजाइश नहीं है, मगर मराहत पे है गुंजाइश। ठीक हो गया। डॉक्टर वजारत, हमारा आपने अभी भी बात की अपने अपने इंट्रोडक्शन में, आपने कहा कि हमारा दुश्मन हमसे कहीं ज्यादा गुना बड़ा है, हमारे जितने भी दुश्मन हैं वो हमसे बहुत बड़े हैं। तो और उसके लिहाज से आपको क्या लगता है कि हम किस तरह से compete कर सकते हैं अपने अपने दुश्मन के साथ, अपने डिफेंस बजट को इंक्रीज करके कर सकते हैं, या क्या और अवामिल है, क्या फैक्टर्स है जिनको हम शामिल कर सकते हैं कि हम एक मजबूत मुल्क के तौर पे, ऑल राउंडेड कंट्री के तौर पे हम सामने उभरें और अपने दिफा को मजबूत करें? देखिए, हमारे दुश्मन जो हैं, एक तो वो है दुश्मन जो माने पहचाने हुए दुश्मन है, हिंदुस्तान है, और इसके अलावा पाकिस्तान के इस वक्त ऐसे भी बहुत से दुश्मन हैं जो बज़ाहिर दोस्त हैं और दोस्ती का लबादा ओढ़ के आते हैं, मगर वो अंदर से हिंदुस्तान के साथ उनके स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात हैं। मिसाल के तौर पे अमेरिका है, बरतानिया है, ये बज़ाहिर दोस्त बने हुए हैं, मगर अंदर से ये हिंदुस्तान के स्ट्रेटेजिक एलाइज हैं, और इन्होंने बहुत अरसे से ये कोशिशें कर रहे हैं पाकिस्तान की जो स्टेट है उसको मुनहदम करने के लिए, ये कोशिशां हैं, और ये ज्यादातर इस्तेमाल कर रहे हैं इकोनॉमिक पॉलिसीज, स्ट्रेटेजिक पॉलिसीज, और ऑल्सो पॉलिटिकल एंड स्ट्रेटेजिक पॉलिसीज। तो उसके जरिए ये पाकिस्तान को इन्होंने बहुत कमजोर भी किया है, और इन्होंने पाकिस्तान को यानी कि दूसरे इसके अलावा पॉलिसीज के अलावा ये जो पाकिस्तान में हुकूमतें लाई जाती हैं ये भी यही लेके आते हैं। मिसाल के तौर पे अगर आप देखें पाकिस्तान के जो आला ओहदों पे जो लोग तयन किया जाता है,
وہ بھی برطانیہ اور امریکہ ہی تعین کرتے ہیں. تو یہ بالکل ہی ایک پیراڈاکس ہے کہ ایک طرف تو یہ ہمیں منہدم کرنا چاہ رہے ہیں اور ہمیں ہماری اسٹیٹ کو ڈیمولش کرنا چاہ رہے ہیں, اور دوسری طرف ہماری حکومت جو ان کے جو چیلنجز ہیں ان کا جواب دینا چاہیے جس کو, وہ بھی انہی کے اپوائنٹڈ لوگ ہیں, اور بہت سے زیادہ تر ان کے شہری ہیں, جو برطانیہ کے شہری ہیں, امریکہ کے شہری ہیں. اور اس سے قطع نظر کہ پاکستان میں حکومت کس کی آتی ہے, چاہے پی ٹی آئی کی ہو, چاہے پیپلز پارٹی کی ہو, چاہے نون لیگ کی ہو, وہ لوگ جو امریکہ برطانیہ کے شہری ہیں اور جن کو امریکہ برطانیہ نے اپوائنٹ کیا ہے, وہ ہر حکومت میں ہوتے ہیں. اور ابھی آپ دیکھیں کہ پی ٹی آئی عمران خان نعرہ لگا رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ امپورٹڈ حکومت نامنظور, اور یہ صحیح ہے, میں اس نیریٹو سے اتفاق کرتی ہوں. مگر آپ ان کی حکومت دیکھیے جو انہوں نے ابھی حکومت بنائی تھی, جو پچھلی گورنمنٹ, اس میں بھی سارے برطانیہ اور امریکہ کے شہری تھے, اور بہت سے ایسے لوگ تھے جو وہیں سے اپوائنٹڈ تھے, اور خاص طور پہ پاکستان کے تمام اسٹریٹجک عہدوں پہ وہی لوگ فائز تھے, اور وہی لوگ نون لیگ کی بھی گورنمنٹ میں فائز ہوتے ہیں. 90 کی دہائی میں نون لیگ ریزسٹ کرتی تھی ان لوگوں کو, مگر اب نون لیگ نے یہ ان کا اسٹریٹجی ہے کہ سارے امریکہ برطانیہ ان کے لوگوں کو لے آؤ اقتدار میں. تو یہ ایک طریقہ ہے اقتدار کو دوام بخشنے کا. اسی طرح پیپلز پارٹی بھی. تو اس لیے یہ بڑی عجیب سا پیراڈاکس ہے کہ ایک طرف تو یہ ہمارے حریف ہیں امریکہ, برطانیہ, ہندوستان, مگر اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے پالیسیز ہیں وہ بھی یہی ملک بناتے ہیں, امریکہ, برطانیہ اور مغربی ملک. اور جو پاکستان کی حکومتیں جو ان پالیسیوں کو نافذ العمل کرتی ہیں, وہ بھی ان کے شہری ہیں اور ان کے منتخب کردہ لوگ ہیں, سلیکٹیز ہیں ان کے. تو ہم کیسے ان بڑی چیلنجز سے نبرد آزما ہوں گے جب ہماری پالیسیز بھی یہی بنا رہے ہیں, جب ہماری پالیسیز کو جو نافذ العمل کر رہے ہیں وہ بھی لوگ امریکہ, برطانیہ سے اپوائنٹ کیے گئے. تو مجھے تو یہ سمجھ میں نہیں آتا ہم کیسے اس جنگ سے لڑیں گے اور کیسے سرخرو ہوں گے. ڈاکٹر وزارت, ہم نے اسی سوال کا ہم جو ہے نا جواب تلاش کر رہے ہیں آپ جیسے ایکسپرٹ سے بات کر کے, کہ ایز اے نیشن پھر ہم کیا کر سکتے ہیں اگر ہم اس قدر ہمارے ہاتھ پاؤں جکڑے ہوئے ہیں یا اتنا ہم چینز میں ہیں. تو ایک قومی, ایک پاکستانی عام شہری جو سڑک پہ پھرتا ہے, جس کے پاس اتنے جو ہے سورسز نہیں ہیں, اس کے باوجود بھی وہ ملک کا نعرہ لگاتا ہے, اپنا سینے پہ ہاتھ رکھ کے قومی ترانہ پڑھتا ہے, اپنے بچوں کو پڑھاتا ہے, پاکستان کا زندہ باد کا نعرہ لگاتا ہے, تو وہ کہاں جائے گا؟ دیکھیے, اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ اس وقت ہم جنگ کے دوران, مطلب ہم جنگ میں ہیں, اور اس لیے اگر آپ جنگ میں ہیں اور آپ اس جنگ سے سرخرو ہو کے نکلنا چاہتے ہیں تو بہت ضروری ہے کہ اس وقت پاکستان میں ایک ایسی حکومت کا قیام کیا جائے جو خالصتاً محب وطن لوگوں پہ مبنی ہو, جو بالکل قابل لوگوں پہ مبنی ہو, اور جو کسی بھی اور ملک کے مطلب ان کے نہ پیرول پہ ہو, نہ ان کے شہری ہوں, نہ برطانیہ کے, نہ امریکہ کے, نہ ہندوستان کے, نہ کسی اور ملک کے, نہ ان کے شہری ہوں, نہ ان کے سلیکٹیز ہوں, اور نہ ان کے تنخواہ دار ہوں. کیونکہ یہ بھی ایک رواج ہے, امریکہ دنیا کو اس طرح حکمرانی کرتا ہے کہ وہ اپنے تنخواہ داروں کو, وہ لوگوں کو ہائر کرتا ہے, مختلف ملکوں کے لوگوں کو, اور وہ ان کو تنخواہیں دیتا ہے اور ان کو سلیکٹ کر دیتا ہے انہی ملکوں پہ حکومت کرنے کے لیے جن ملکوں پہ کہ وہ شہری ہیں. تو لوگ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے شہری ہیں, ہمارے حکومت ہے, مگر اصل میں وہ اپنے ملکوں کو امریکہ اور برطانیہ کے بہتر مفادات کے مطابق چلا رہے ہوتے ہیں, اور ان کو اس کے چلانے کی تنخواہ باہر سے, امریکہ سے اور برطانیہ سے ملتی ہے. تو اس لیے بہت ضروری ہے جس قسم کے ہم حالات میں جکڑے ہوئے کہ پاکستان میں پچھلے 75 سال سے ایسے لوگوں نے حکمرانی کی ہے, تو بہت ضروری ہے کہ ان سب لوگوں کو اقتدار سے علیحدہ کیا جائے, اور پاکستان میں محب وطن لوگ
اور اس کی ویٹنگ کروائی جائے, ہمارے ادارے ان کی ویٹنگ کریں سب کی, اور جو لوگ پاکستان میں بالکل محب وطن ہیں اور جو کسی ملک کے تنخواہ دار نہیں ہیں اور جو قابل ہیں, ان کو اقتدار میں لانے کی ضرورت ہے. ایک نیشنل گورنمنٹ بنائی جائے, اور وہ اس میں یہ بھی کیا جائے کہ جو پچھلے جتنے 30 سال سے 90 کی دہائی سے جو لوگ سیاستدان یا ٹیکنوکریٹس یا بیوروکریٹس یا جو بھی لوگ ہیں جن کا کوئی اقتدار میں عمل دخل رہا ہے, ان سب کو سبکدوش کیا جائے اقتدار سے, اور ایسے لوگوں کو اقتدار میں لایا جائے جو بالکل ایماندار ہیں, جو محب وطن ہیں, اور جو دوسرے ملکوں کے ٹاؤٹس نہیں ہیں. اگر ایسی حکومت ہم بنانے میں کامیاب ہو جائیں تو آپ سمجھیے کہ ہم نے یہ جنگ جیت لی. اس کے بعد یہ حکومت جو کرے گی وہ تو اس کو یہ کرنا ہوگا کہ اس کو ایسی پالیسیاں لانی ہوں گی. مثال کے طور پہ ابھی دیکھیے کہ ہماری جو پالیسیاں ہیں ان کی طرف بھی ذرا ایک نظر ڈال لیتے ہیں. آپ دیکھیے کہ ہماری جو لبرلائزیشن پرائیویٹائزیشن کی پالیسیاں ہیں وہ ایسی پالیسیاں ہیں جن سے پاکستان کا جو وہ ہے نا, جو کہتے ہیں اسٹیٹ آف پاکستان کو ڈیمولش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. مثال کے طور پہ آپ دیکھیے کہ یہ جو بانڈز ایشو ہو رہے ہیں, ان بانڈز کے کہا جا رہا ہے کہ یہ بہت سے ان کے یہ فائدے ہیں کہ یہ گرین بانڈز ہیں, سکوک بانڈز ہیں, اور ان میں یہ بہتری ہے کہ یہ کم انٹرسٹ ریٹ پہ وہ دے دیں گے. مگر ان میں ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ کولیٹرل کے لیے انہوں نے ہمارے سارے موٹر ویز کو اور ہمارے سارے ایئرپورٹس کو اور بڑے بڑے ہوٹلز کو گروی رکھ دیا ہے. اور اس کی وجہ سے یہ ہے, میں نے اس پہ بات چیت کی ہے اور میں نے اسٹیٹ بینک سے بھی وہ ڈاکومنٹ نکال کے پڑھا ہے, اور اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ ہم لوگ کو جیسے لوگوں کو تسلی دینے کو کہ دیکھیے یہ کولیٹرل کے طور پہ ضرور ہے, اور جب ہمیں اس پہ تشویش ہوتی ہے کیونکہ جیسے یہ ہم ٹوٹا یہ جو سری لنکا کا ایئرپورٹ ہے, نہیں پورٹ ہے, یہ اس کو گروی رکھا تھا اور یہ انہوں نے اس سے ہاتھ دھو لیے کیونکہ وہ ڈیفالٹ کر گئے. تو ہم سے یہ کہا جاتا ہے کہ اگر ہم ڈیفالٹ کرنے لگیں گے تو یہ جو ہمارے اثاثے ہیں یہ دشمن کے پاس نہیں جائیں گے, ان کے پاس, جو انویسٹر کے پاس, بلکہ ہم ان کو پیسے دے کے ان کو واپس لے لیں گے. مگر میرا سوال یہ ہے کہ آپ پیسے لے کے ان کو واپس کیسے لے لیں گے, کیونکہ آپ کے پاس پیسے نہیں ہوں گے, اسی لیے تو آپ ڈیفالٹ کریں گے. اور جب آپ ڈیفالٹ کریں گے اس لیے کہ آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں, تو آپ ان کو واپس لینے کے لیے پیسے کہاں سے لائیں گے؟ تو ایک تو یہ ہے. تو اس لیے یہ میں سمجھتی ہوں کہ ان کو ہمیں ان پالیسیز کو صحیح کرنا ہوگا, اور یہ جو ہمارے اثاثے ہیں ان کو گروی نہیں رکھنا ہوگا. اس کے علاوہ آپ دیکھیے کہ یہ حکومت بھی, پچھلی بھی, ساری حکومتیں ہمارے جو اسٹریٹجک ایسٹس ہیں, تیل ہے, گیس ہے, اس کو گروی رکھنا, اس کو پرائیویٹائز کرنا چاہ رہے ہیں, اور امریکی خاص طور پہ کمپنیوں کے نام ان کو بیچنا چاہ رہے ہیں. اور آپ دیکھیے کہ امریکہ, برطانیہ, یہ ان کا بہت اسٹریٹجک رول ہے, اور پاکستان بالکل لگتا ہے کہ اس کو اسٹریٹجک اپنے مفادات کا بالکل وہ نہیں ہے. آپ دیکھیے کہ ایک امریکی کمپنی ہے, جوئش کمپنی ہے, فرینکلن ٹیمپلٹن کمپنی, وہ پاکستان کے اسٹریٹجک ایسٹس کو ایکوائر کر رہی ہے خاموشی سے. تو دیکھیے گیس ہے, اور آپ کی یہ جو پیٹرول ہے, اور یہ سب جو ہیں یہ آپ کے اسٹریٹجک نوعیت کے چیزیں ہیں. اور اگر آپ ان کو غیر ملکیوں کے حوالے کر دیں گے اور آپ اپنے ایئرپورٹس کو اور اپنے موٹر ویز کو, تو پھر آپ دیکھیے کہ ہمارا جو یہ ہے ہمارے اسٹریٹجک چیزیں ہمارے ہاتھوں سے نکل جائیں گی. تو جب ایک دفعہ یہ حکومت آ جائے, جیسے کہ میں نے بات کی نیشنل گورنمنٹ, تو پھر ان کو چاہیے کہ ہماری پالیسیوں کو نظر ثانی کرے, اور اسٹریٹجک جو ہمارے ایسٹس ہیں ان کی پرائیویٹائزیشن نہ ہو. اور اس کے علاوہ جیسے اسٹیٹ بینک ہے, اسٹیٹ بینک کو گروی رکھ دیا گیا ہے پچھلی حکومت نے, عمران خان کی حکومت نے, جو بہت بڑے بڑے لیکچرز دے رہے ہیں امریکہ کے خلاف. انہوں نے امریکہ کو, آئی ایم ایف کو اسٹیٹ بینک کے حوالے کر, اسٹیٹ بینک کو امریکہ کے آئی ایم ایف کے حوالے کر دیا. اور آپ دیکھیے کہ آئی ایم ایف میں جو نمبر 2 خاتون ہیں وہ گیتا گوپی ناتھ ہیں, وہ انڈین نیشنل کی ہیں, انڈین اوریجن کی ہیں, اور وہ باقاعدہ ہندوستان جاتی رہتی ہیں,
اور مودی سے آشیرواد لیتی رہتی ہیں، اور وہ اب اسٹیٹ بینک کو چلا رہی ہیں. اور آپ دیکھیں کہ امریکہ اور وہ مل کے ان دونوں کے اسٹریٹجک مفادات ہیں پاکستان کے خلاف، اور پاکستان کے فائنینشیل سیکٹر کو یہ ایکوائر کر رہے ہیں. تو یہ ایک بہت پریشان کن خبر ہے میرے لیے اور جو بھی محب وطن لوگ ہیں. اور پھر آپ دیکھیے کہ جو پولیٹیکل پالیسیز ہیں، مثال کے طور پہ دیکھیے کہ پاکستان نے ابھی تک افغانستان کو افغان طالبان کی حکومت کو تسلیم نہیں کیا ہے، اور اسی طرح پاکستان کے روس اور چین سے بڑھتے ہوئے تعلقات کو بھی روکا جا رہا ہے. اور اس طرح آپ دیکھیے کہ پاکستان جو خطے کے چھوٹے چھوٹے ملک جو پاکستان جیسے سعودی عرب ہے، یونائٹڈ عرب ایمریٹس ہے، جو پاکستان سے اتنے متاثر تھے، ہم نے ان کے ادارے بنا کے دیے، ہم نے ان کو دفاع کی، ان کی آرمڈ فورسز کو ٹریننگ دی. آج وہ بھی بالکل پاکستان ان کے بھی ماتحت چلا گیا ہے. تو پاکستان کو اس غلامی سے نکلنا ہے، اور اگر پاکستان اس غلامی سے نکل سکا تو پاکستان جو ہے وہ اپنے آپ کو سروائیو کر سکے گا. صرف یہی طریقہ ہے سروائیو کرنے کا کہ ہم پاکستان ایک آزاد خود مختار ملک بن جائے، اور پاکستان میں ایک ایسی حکومت لائی جائے جو باہر سے سلیکٹڈ نہ ہو، نہ باہر کے تنخواہ دار ہوں، اور وہ پھر ایسی پالیسیز بنائیں جو ہماری پالیسیز ایسی ہیں جو ہماری خود مختاری کو وہ کر رہی ہیں، ان کو تبدیل کیا جائے. پھر آپ دیکھیے کہ کشمیر پہ جو پالیسی رہی ہے گورنمنٹ کی، پچھلی گورنمنٹ کی بھی اور موجودہ حکومت کی بھی، کہ ہم نے ہندوستان کی بالادستی مان لی ہے، اور ہندوستان نے کشمیر کو جو یک طرفہ طور پہ ضم کر لیا ہے ہندوستان کی اسٹیٹ میں. پاکستان کی پچھلی حکومت عمران خان کی اور موجودہ حکومت، وہ سب اس میں برابر کے شریک ہیں، اور اسی لیے وہ آج کل کوشش کر رہے ہیں کہ آزاد کشمیر کو بھی پاکستان میں ضم کیا جائے، تاکہ ہندوستان کا جو مقبوضہ کشمیر کا ضم کرنا ہے اس کو جسٹیفائی کیا جائے. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ اسٹریٹجک پالیسیز بھی جو ہیں یہ بھی ایسی ہیں کہ انہوں نے پاکستان کو آئسولیٹ کیا ہے. اور آپ دیکھیے کہ کیا ہوتا ہے، امریکہ، برطانیہ اور جو مغربی ملک ہیں ان کا یہ ایک طریقہ ہے کہ وہ پہلے کسی ملک کو آئسولیٹ کرتے، تنہا کرتے ہیں، اور اس کے بعد اس کے خلاف ملٹری ایکشن لیا جاتا ہے. آپ یہ دیکھیے کہ ہمیں تنہا کر دیا گیا ہے، ہمارے چین سے وہ روابط آج نہیں ہے جو ہمارے ہوتے تھے. ہم کوشش کر رہے تھے روس سے تعلقات بڑھانے کی، مگر اس پہ بھی قدغن لگا دی گئی ہے، اور ہندوستان کے ماتحت ہمیں کر دیا گیا ہے، اور یونائٹڈ عرب ایمریٹس اور سعودی عرب بھی ہمارے حاکم بن گئے، اور امریکہ اور برطانیہ تو پچھلے 75 سال سے ہم پر حکمرانی کر رہے ہیں. تو یہ صورتحال ہے. جب وہ ایسی صورتحال ہوتی ہے اور کوئی ملک تنہا ہوتا ہے تو اس کے خلاف پھر ملٹری ایکشن بھی ہوتا ہے. ہم نے افغانستان میں بھی یہی دیکھا، عراق میں بھی، لیبیا میں اور سیریا میں، ہر جگہ یہی دیکھا کہ پہلے یہ لوگ ملک کو تنہا کرتے اور پھر اس ملک کے خلاف آپریشن شروع ہوتا ہے. تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اگر ہمیں پاکستان کو بچانا ہے تو ہمیں بہت اچھا ٹائم ہے کہ 6 ستمبر از اے گڈ ٹائم کہ ہم پاکستان کو بچانے کے لیے ایک بہت اچھا دن ہے، اور ہم پاکستان کو یہ جو غلامی ہے اس سے نجات دیں. اور ایسے لوگوں کی میں سمجھتی ہوں، ایسے لیڈرز کی بھی اس میں یقین نہیں کرتی ہوں جو مثال کے طور پہ عمران خان جو کہتے ہیں کہ پاکستان کو وہ آزادی دلائیں گے، مگر جن کی اگر آپ پالیسیز دیکھیں، جن کے ایکشنز دیکھیں، تو وہ بالکل پاکستان کو مزید غلام بنانے پہ پچھلے 3.5 سال میں بھی انہوں نے یہی کیا. صرف نعرہ لگانے سے پاکستان زندہ باد اور پاکستان کو غلامی سے نجات دینے کا نعرہ لگانا کافی نہیں ہے، ہمیں ایکشن سے، پالیسیز سے پاکستان کو آزاد اور خود مختار بنانا ہوگا. اگر آپ ہمارے ویورز کو اکنامک لٹریسی کے اوپر اگر آپ تھوڑا بات کریں کہ ان کو سمجھ میں آئے کہ معیشت کیا ہوتی ہے، اس میں پالیسیز میں کیا بننے میں کیا فیکٹرز جو ہے درکار ہوتے ہیں، یا کیا واٹ آر دا فیکٹرز وچ کنٹریبیوٹس ٹو این اکنامک پالیسی، اگر اس پہ تھوڑی سی بات کر دیں تاکہ تھوڑا سمپل الفاظ میں کلیئرٹی آ جائے لوگوں کو کہ اکنامک پالیسی کی ضرورت کیوں اتنی پیش آتی ہے. دیکھیے، اکنامک پالیسی کی ضرورت اس لیے پیش آتی ہے کہ آپ کے ملک میں
वसाइल हैं, आप उन वसाइल को किस तरह से इस्तेमाल करेंगे। आपके मुल्क में मैन पावर है, फिर आपकी सनतें हैं, आपकी जो पॉलिसीज होंगी उन सनतों के बारे में उनसे वो सनतें फले फूलेंगी या उनका ये हाल होगा जो हमने अपनी सनतों का कर दिया है। रोजाना सनतें बंद हो रही हैं क्योंकि हम अपनी पॉलिसियां खुद नहीं बना रहे हैं, हमारी पॉलिसियां आईएमएफ बना रही है। और आईएमएफ वो पॉलिसियां बना रही है, आईएमएफ और वो जो वर्ल्ड बैंक है, ये ऐसे इदारे हैं जिनकी वोटिंग शेयर्स जो हैं वो वेस्टर्न मुल्क जो हैं और अमेरिका, बरतानिया, यूरोप, ये मेजॉरिटी वोटिंग शेयर्स इनके हैं। तो इसलिए ये पॉलिसीज जो बनाते हैं तो वो ऐसी होती हैं जो मगरबी मुल्कों के बेहतर मफाद में होती हैं। इसलिए बहुत जरूरी है कि हम आईएमएफ के पास ना जाएं, और हम अगर आईएमएफ के पास ना जाएं तो हम आजाद और खुद मुख्तार होंगे, तो हम अपनी पॉलिसियां ऐसी बनाएंगे जो हमारी पाकिस्तान के बेहतर मफाद के लिए होंगे। तो इसीलिए मैं आईएमएफ के पास जाने की बहुत मुखालफत करती हूँ, क्योंकि आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक जो है ये वो इदारे हैं जो हमारे तरक्की पजीर मुल्कों को वापस इस कॉलोनियल ऑर्डर पे ले जाना चाह रहे हैं, और जो मगरबी मुल्कों की कोशिश है कि इन मुल्कों को, हम पहले नौबादियाती दौर में थे, फिर हमने दूसरी जंग अजीम के बाद हम लोग आजाद कहने को आजाद हुए, मगर ओवर द इयर्स हमने फिर अपनी आजादी खो दी, और अब ये मुल्क वापस आए हैं हमें वापस उस नौबादियाती दौर में ले जाने के लिए, और वो आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक को इस्तेमाल कर रहे हैं हमें हमारा इतना बुरा हाल करने के लिए। कि आप देखिए कि बरतानिया को देखिए, बरतानिया यूरोपियन यूनियन का हिस्सा था, मगर दुनिया को बड़ी हैरत हो रही थी कि बरतानिया क्यों निकल गया यूरोपियन यूनियन से, और उसकी वजह यह थी कि वो वापस कॉमनवेल्थ में आना चाह रहे आ गया है। मतलब वो तो था कॉमनवेल्थ में, मगर वो कॉमनवेल्थ मुल्कों में अपना रोल ज्यादा बढ़ाना चाह रहा है, क्योंकि उसको पता है कि आप देखिए कि ये ममालिक हैं यूरोपियन यूनियन के, यहाँ लिटरेसी है, लोग पढ़े लिखे हैं, लोग अपने हुकूक के बारे में उनको पता है, उनके लीडर्स भी हैं। देखिए हालांकि नॉन मुस्लिम लीडर्स हैं बहुत से, ज्यादातर मतलब सभी नॉन मुस्लिम हैं, मगर वो अपने लोगों के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करना जानते हैं। और यहाँ देखिए पाकिस्तान में कि पाकिस्तान में मुसलमान लीडर्स हैं, और ये मुसलमान लीडर्स जो हैं ये अल्लाह ताला की ज़ात में कहते हैं कि यकीन रखते हैं, और ये कहते हैं कि ये हेयर आफ्टर में भी, कि जिंदगी के बाद असल जिंदगी शुरू होगी। मगर आप देखिए ये क्या कर रहे हैं इस मुल्क के अवाम के साथ। इर्रिस्पेक्टिव कोई भी सियासी जमात पाकिस्तान के मफादात के लिए काम नहीं कर रही है, ये सब कॉम्प्रोमाइज्ड हैं। ये लोग ऐसी पॉलिसियां ला रहे हैं जिससे मुल्क बदहाल हो रहा है। मुल्क का हाल देखिए कि ये है कि पूरा मुल्क जो है उसमें सैलाब आ गया, और सारे घर और होटल्स और सारी ये जो इमारतें हैं ये मुनहदिम हो गई, और लोग बह गए, लोगों के बच्चे बह गए, मवेशी बह गए। मगर ये लोग अपने सैरो तफरी कर रहे हैं, कोई लंदन घूम रहा है, कोई यहाँ से अपनी वो कर रहा है, सेलिब्रेट कर रहा है, और लोगों को 50-50 रुपए पकड़ा रहे हैं, जैसा कि पीपुल्स पार्टी कर रही है। और नून लीग का देखिए कि ये सब लोग वो हैं जिन पे वो लगी हुई है, ये सब मुजरिम हैं, नहीं मुल्जिम हैं, इन पे इल्जाम लगे हुए हैं। और वो इल्जाम क्यों नहीं इन पे प्रूव होते, इतने सालों से इन पे इल्जाम लगे हुए, और हमारे बहुत से इदारे, हमारी जो अदलिया है और हमारे बहुत से इदारे जो इनको प्रोब कर रहे हैं, FIA है, नैब है, अभी तक ये क्यों इनको इन पे जो करप्शन के इल्जामात नहीं वो कर पाए। इसलिए नहीं कर पाए कि करप्शन जो एक ऐसी चीज है जो हमारे जो इदारे और हमारे जो लोग हैं जो वो इन पे प्रोब जो कर रहे हैं वो भी ज्यादा इनको पकड़ने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, या इनको कैफे के दार तक पहुंचाने के लिए नहीं कोशिश कर रहे हैं। वो ये सिर्फ चाहते हैं कि इन पे करप्शन की तलवार लटकी रहे,
تاکہ ان کو استعمال کرتے رہیں, جو کچھ ان سے کروانا ہے, جو غلط کام ان سے کروانا ہے وہ کروا سکیں, کیونکہ ان پہ کرپشن کی تلوار لٹکی رہے. کوئی وجہ نہیں ہے کہ اگر کرپشن کے جو الزامات ہیں ان کے بارے میں اگر ہم لوگ سیریس ہوتے, تب سنجیدہ ہوتے, تو ان کو اب تک جیل بھیج چکے ہوتے. اور آپ دیکھیے کہ جو لوگ بھی کرپشن کا نعرہ لگا رہے ہیں وہ خود بھی کرپٹ ہیں. تو اس لیے میں سمجھتی ہوں کہ بہت گمبھیر صورتحال ہے, اور بہت ضروری ہے کہ ہم ان سب لوگوں کو کیفے کردار تک پہنچائیں. اور اسی لیے میں کہتی ہوں کہ جو لوگ پچھلے کئی سال سے اس سب میں کرپشن کے کھیل میں ملوث ہیں, ان سب کو علیحدہ کیا جائے, اور ہم ایک نئے لوگ لائیں جو بالکل کرپٹ خود نہیں ہوں, اور وہ ان کرپشن کے چارجز کو پروو کریں, اور وہ جن لوگوں پہ بھی کرپشن کے الزامات ہیں وہ ان الزامات کو وہ کریں, پروو کریں, ان کی تفتیش کریں, اور جو لوگ کرپشن کے الزامات ہو جائیں ان کو ہمارے اقتدار سے بالکل علیحدہ کیا جائے, اور جو لوگ بالکل ہی ایماندار ہیں ان کو آگے لایا جائے. جو لوگ دوسرے ملکوں کے, ہمارے ایجنسیز کے پاس تو وہ ہوں گے ثبوت کہ کون کون پاکستانی ہیں جو باہر ملکوں کے لیے کام کر رہے ہیں, ان سے ان کی انپٹ لیا جائے, اور وہ بتائیں کہ کون کون سے بیوروکریٹ, سیاستدان یا جو بھی لوگ بڑے عہدوں پہ فائز ہیں وہ کون کون کمپرومائزڈ ہیں, ان سب کو اقتدار سے علیحدہ کیا جائے. میں سمجھتی ہوں تبھی یہی طریقہ ہے پاکستان کو بچانے کا. شکریہ ڈاکٹر وزاگر. ہماری قوم کا جس قوم میں جو صورتحال سے ہم گزر رہے ہیں, what should be our nation's economic mindset? جی, اکنامک مائنڈ سیٹ تو یہی ہونا چاہیے کہ خود مختار ملک بنائے ہم پاکستان کو. اگر ہم پاکستان کو بالکل خود مختار ملک بنائیں گے تو تبھی ہم پاکستان کو خوشحال ملک بنا سکتے ہیں, کیونکہ ابھی یہ صورتحال ہے کہ ہمارے جو بھی حکمران آتے ہیں, میں کسی کا نام نہیں لینا چاہتی ہوں, مگر جو بھی حکمران آئے ہیں وہ پاکستان کے دولت کو امریکہ اور برطانیہ کو خفیہ طریقے سے پاس آن کرتے ہیں. جب ہم نوآبادیاتی دور میں تھے تو دیکھیے کہ پاکستان کے یہ جو خطہ ہے جو ہندوستان کہلاتا تھا, اس میں پاکستان بھی شامل تھا, اس سے ہر سال اس زمانے کے 50 بلین پاؤنڈز برطانیہ جاتے تھے. 50 بلین پاؤنڈز ہر سال, اس وقت کے 50 بلین پاؤنڈز آج بھی وہی جا رہے ہیں. یہ آج ان کے نام بدل دیے گئے. مثال کے طور پر جب ایک آئل آف مین کے جج نے براڈ شیٹ پہ پاکستان پہ ہرجانہ لگایا تھا اور $28.7 ملین کا ہرجانہ لگایا تھا, اور ہماری حکومت اس وقت پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی, اور ہمارے ڈپلومیٹک اکاؤنٹ میں یہ سارے پیسے پڑے ہوئے تھے, مگر برطانیہ ان کو لے نہیں سکتا تھا کیونکہ وہ ڈپلومیٹک اکاؤنٹ میں تھے تو ان کو امیونٹی حاصل تھی. مگر عمران خان نے ان کو کمرشل اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیا ان پیسوں کو, تاکہ برطانیہ کی حکومت ان پہ آسانی سے قبضہ کر سکے. پھر 190 ملین پاؤنڈز جو تھے وہ ملک ریاض ایک اور کیریکٹر ہیں, وہ جو بڑے پیمانے پہ پاکستان کے پیسوں کو باہر مدد کرتے ہیں ان کو بھیجنے میں. ان کے 190 ملین پاؤنڈز جو تھے وہ برطانیہ کی حکومت نے لیے تھے, اور مجھے بڑی حیرت ہے کہ انہوں نے پاکستان کو یہ اماؤنٹ واپس کیسے کر دیا. اور یہ پیسے عمران خان کے پاس آئے تھے, پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے, اور عمران خان نے ان کو واپس کر دیا, ملک ریاض کو واپس دے دیا. یہ ہیں وہ اماؤنٹس جو پاکستان سے جا رہے ہیں, بڑے بڑے اماؤنٹس جا رہے ہیں, اور وہ برطانیہ کے, خاص طور پہ برطانیہ واپس اسی لیے آیا ہے کامن ویلتھ میں, مطلب واپس تو وہ پہلے ہی تھا مگر وہ واپس اپنا اسی رول پہ آ رہا ہے, اور اس کو یورپین یونین کو چھوڑ کے آیا اس نے, کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ اس کا زیادہ تعلق ہو کامن ویلتھ ملکوں سے, کیونکہ کامن ویلتھ میں ایسے سو کالڈ لیڈرز ہیں جو اپنے ملک کے بڑے بڑے اماؤنٹس ٹرانسفر کر رہے ہیں برطانیہ کو ابھی بھی. مثال کے طور پہ جب مغابی کو ان لوگوں نے برطانیہ نے حکومت سے ہٹا دیا تو
मुगाबी जो थे वो अपने मुल्क के मफादात के लिए काम करते थे, मगर मुगाबी को बरतानिया ने हटवा दिया और जो नए लीडर आए थे उन्होंने, जब वो बोरिस जॉनसन से मिले तो बोरिस जॉनसन उस वक्त बहुत बरतानिया में ये था कि ब्रेक्सिट को छोड़ने की वजह से बरतानिया के बहुत नुकसान हो रहे हैं, तो उन्होंने बोरिस जॉनसन को यकीन दहानी कराई कि जो आपका नुकसान हो रहा है बरतानिया का ब्रेक्सिट की वजह से, वो आप यहाँ से पूरा कर लीजिए, जिम्बाब्वे से। तो ये है लीडरशिप का हाल थर्ड वर्ल्ड के मुल्कों का, और इन मुल्कों में पाकिस्तान भी शामिल है। तो इसलिए बरतानिया वापस आया है कि वो यूरोपियन यूनियन के लीडर्स को उनको नहीं इस्तेमाल कर सकता था यूरोपियन यूनियन का इस्तेसाल करने के लिए, तो इसलिए वो वापस आया है। मतलब वो वापस तो था मगर ज्यादा रोल अपना अदा करेगा कॉमनवेल्थ में, क्योंकि कॉमनवेल्थ में इस तरह के लीडर्स हैं जैसे पाकिस्तान के और अब जिम्बाब्वे के और मुल्कों के, तो वो अपने मुल्क से मैसिव कॉलोनियल ट्रांसफर्स करेंगे वापस बरतानिया को उसके उस उरूज पे ले जाने के लिए जो उसका उरूज था जिस वक्त वो एक कॉलोनियल पावर था। तो इसलिए लीडरशिप बहुत अहम है, और इसीलिए मैं कहती हूँ कि पाकिस्तान को अगर आपको बचाना है तो आपको सही लीडरशिप को सामने लेके आना होगा, एक ऐसी लीडरशिप जो पाकिस्तान के मफाद के लिए काम करे, जो सिर्फ पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा ना लगाए और अमेरिका मुर्दाबाद का नारा ना लगाए, क्योंकि अब ये हो रहा है, नया ये तरीका है कि अमेरिका मुर्दाबाद का नारा लगाओ और बरतानिया मुर्दाबाद का नारा लगाओ और उनके मफादात के लिए काम करो। हमें ऐसी हुकूमत चाहिए कि वो अमेरिका मुर्दाबाद का नारा भी ना लगाए, बरतानिया मुर्दाबाद का नारा भी ना लगाए, मगर वो पाकिस्तान के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करे। किसी से लड़ने की जरूरत नहीं है, किसी का जाके उनका वो करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ अपने मुल्क का दिफा करने की जरूरत है। माशी दिफा, इक्तिसादी दिफा, सियासी दिफा, स्ट्रेटेजिक दिफा, ये करने की जरूरत है। हमें जरूरत नहीं है किसी मुल्क से लड़ने की, सिर्फ खामोशी से हमें अपने मुल्क का दिफा करने की जरूरत है। और हमें अपने रीजनल मुल्कों से, चाइना से, रूस से और हमारे अफगानिस्तान से और इंशाल्लाह जम्मू कश्मीर के साथ अपने रवाबित उनको हिंदुस्तान से आजादी दिला के उनको, और ये जो खित्ते के मुल्क हैं तो ईरान है, तुर्की है, इन सब से, मलेशिया, इंडोनेशिया, इन सब से अपने रवाबित बढ़ाने हैं। किसी को मुर्दाबाद जिंदाबाद नहीं कहना है, सिर्फ पाकिस्तान के सिर्फ नारा नहीं लगाना है पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान के वाकई मफादात को लेके चलना है, बगैर किसी मुल्क से लड़े, बगैर किसी मुल्क का वो किए हुए मतलब बगैर उनसे लड़े हुए हमें सिर्फ अपना दिफा करना है और सारे मुल्क जो रीजनल मुल्क हैं उनसे अपने ताल्लुकात बढ़ाना है। जी, Dr. Wizard, very quickly, I would like your comment on two questions. Are we ready for an independent country? आजाद हुकूमत के लिए, एक मुहब्बे वतन हुकूमत के लिए हमारी कौम क्या तैयार है उसकी कुर्बानी देने के लिए? दूसरा, हमारी कौम के लिए जिस इक्तिसादी बहरान से हम गुजर रहे हैं, माशी भी, तो उसके अंदर क्या एक माइक्रो लेवल पे हमारे कौम का एक्सपेंडिचर पैटर्न क्या होना चाहिए, या हमारा माइंडसेट क्या होना चाहिए उसको लेके? ये दूसरा सवाल फिर मैं आपसे पूछूंगी, अभी मैं तो पहले पे सोच रही थी क्योंकि आपने बहुत से सवाल पूछ लिए। तो जो पहला सवाल है आपका, देखिए हमें कुर्बानियां इतनी नहीं देनी होंगी। अगर हम आजाद खुद मुख्तार हो जाएं तो हमारे जो वसाइल हैं, बहुत है वसाइल, हम अपने वसाइल से खुद मुस्तफीद हो सकेंगे। मिसाल के तौर पे अगर अभी आप देखिए कि हमारे जो बलूचिस्तान में वसाइल हैं, कुदरती वसाइल बहुत हैं, KPK में बहुत हैं, आज़ाद जम्मू कश्मीर में, तो ये जो वसाइल हैं ये पाकिस्तान को बहुत खुशहाल बना सकते हैं। अभी मौजूदा सूरत हाल ये है कि हमारे जो दोस्त मुल्क हैं वो भी और जो हमारे दुश्मन हैं वो भी, वो हमारे वसाइल को खोद खोद के ले जा रहे हैं रॉ फॉर्म में, कुदरती जैसे यूं ही मिसाल के तौर पे सोना खोद खोद के ले जा रहे हैं, कॉपर खोद खोद के ले जा रहे हैं। और मैं इस एरिया में काम करती हूँ। देखिए जो मुल्क इजाजत दे देते हैं और मुल्कों के वो उनके वसाइल को वो लीजिंग कर देते हैं कि ये लैंड को लीज कर दिया और आप सब कुछ यहाँ से खोद के ले जाएं, ऐसे ममालिक जो हैं उनके यहाँ रिसोर्स कर्स होता है, यानी कि जो कुदरती वसाइल है ये बदबख्ती लेके आते हैं।
मगर जिन मुल्कों ने इन वसाइल को यूं कुदरती फॉर्म में खोद के एक्सपोर्ट करने पे पाबंदी लगा दी है, जो इन वसाइल को इनकी सनतें तैयार करते हैं, जैसे सोना है तो आपने सोने की रिलेटेड सनतें बना दी, कॉपर है तो आपने कॉपर की सनतें बना दी, तो वो उन मुल्कों में ये वसाइल जो हैं ये ब्लेसिंग लेके आते हैं। इनको कहते हैं कि आई मीन देयर आर ब्लेसिंग फॉर दीज कंट्रीज, ये खुशबख्ती लेके आते हैं। तो इसलिए जरूरत ये नहीं है कि अगर हम आजाद खुद मुख्तार हो जाएंगे तो हमें बड़ी कोई मसाइल का सामना होगा। हम जो हैं हम बहुत अपने मुल्क के लोगों के लिए इन वसाइल को इस्तेमाल करेंगे। अभी आप देखिए क्या हो रहा है कि हमारे वसाइल ये सब मुल्क लेके जा रहे हैं, और अभी जाते जाते इमरान खान ने एक फिर वो कर दिया, बेरी गोल्ड के साथ फिर माहिदा वो कर दिया रेकोडिक का। और आप देखिए कि मुझे ये पता चला है बाखबर जराए से कि बेरी गोल्ड जो है वो ये सोना खोद खोद के ले जाएगा और बरतानिया को पहुंचाएगा, और बरतानिया अपने आप को फिर प्रॉप अप कर रहा है एक कॉलोनियल पावर के तौर पे। और हमारे जो ये सोना है ये जो बरतानिया जाएगा, ये बरतानिया इसको अपने रिजर्व्स में शामिल करेगा, और बरतानिया दोबारा एक बहुत खुशहाल मुल्क बनना जा रहा है हमारे वसाइल के बलबूते पे। और वहां क्या कर रहा है बरतानिया, ये जो इस्तेसाल हो रहा है बलूचिस्तान में, इससे वहां के लोगों में एक सेंस ऑफ एक्सक्लूजन हो रही है, महरूमी का एहसास हो रहा है। और वो महरूमी जो है वो उसको पाकिस्तान को मुरीद इल्जाम ठहरा रहे हैं, जबकि पाकिस्तान को कोई फायदा ही नहीं हो रहा है बलूचिस्तान के सोने से। सारा फायदा हो रहा है बरतानिया का। मगर बरतानिया जो है वो तमाम ऐसे सेपरेटिस्ट को, जो तमाम ऐसे बलोचों को वो पनाह दे रही है जो पाकिस्तान के खिलाफ काम कर रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान को खुदा न खास्ता डिसमेंबर करने की। और बरतानिया ने उनको ऐसे और भी अल्ताफ हुसैन को भी और ऐसे सारे डिसिडेंट्स को बरतानिया में रखा हुआ है। वो वहां से पाकिस्तान के उसके खिलाफ आवाजें बुलंद कर रहे हैं। बरतानिया की सरजमीन इस्तेमाल हो रही है, और बरतानिया खुद वो जो सोना है हमारा बलूचिस्तान का, उससे बरतानिया खुद मुस्तफीद हो रहा है। पाकिस्तान का कोई फायदा नहीं, पाकिस्तान का सिर्फ नुकसान हो रहा है, क्योंकि बलूचिस्तान में एक एहसास महरूमी हो रही है, और वो जो एहसास महरूमी हो रही है, वो जो लोग हैं वो उसके खिलाफ, पाकिस्तान के खिलाफ हो रहे हैं, और बरतानिया उनको पनाह दे रहा है, और बरतानिया उनकी पूरी पूरी मदद कर रहा है, और हिंदुस्तान भी कर रहा है। तो मैं ये कह रही हूं कि नुकसान हमारा है, फायदा बरतानिया का है, और हम उससे कोई फायदा नहीं उठा पा रहे। तो हमें अपने इन कुदरती वसाइल को इस तरह इस्तेमाल करना है कि उससे बलूचिस्तान के लोगों का फायदा हो। हम ऐसी सनतें बनाएं, उससे केपीके के लोगों का फायदा हो, उससे आजाद कश्मीर के लोगों का फायदा हो। हम ऐसी सनतें बनाएं जो उन कुदरती वसाइल पे मबनी है जो हमारे इन इलाकों में कुदरती वसाइल पाए जाते हैं, और उससे एक एहसास महरूमी भी खत्म होगी, उससे खुशहाली आएगी, क्योंकि जब आप वो सनतें बनाएंगी तो लोगों की आमदनियां बढ़ेंगी, जब आमदनियां बढ़ेंगी तो खुशहाली आएगी, तो जो पाकिस्तान के खिलाफ जो नैरेटिव है वो भी खत्म होगा, बलूचिस्तान में जो सेपरेटिज्म है वो खत्म होगी, जो और इलाकों में पाकिस्तान के खिलाफ वो हो रहे हैं वो खत्म होगा। तो इससे पाकिस्तान के न सिर्फ इक्तिसादी खुशहाली आएगी, इससे माशी खुशहाली आएगी, इससे पाकिस्तान में एक सियासी एक वो होगा, हम आहंगी होगी, और पाकिस्तान के खिलाफ जो वो है फीलिंग माइनॉरिटी छोटे सूबे में वो खत्म होगी, और हम पाकिस्तान को मुस्तहकम बना सकेंगे। तो ये चीजें करने की जरूरत है, और हमें जरूरत इस, तो आप जो कह रही थी ना कि हम कैसे इन हालात से डील करेंगे, हालात बहुत अच्छे होंगे, बहुत खुशहाल होंगे, हम अपने लोगों को बहुत खुशहाली दे सकते हैं अगर हम खुद मुख्तार हो जाएं। मैं इसे यही आपका दूसरा सवाल आप रिपीट करना चाहेंगी? जी बिल्कुल डॉक्टर वजारत, मैं ये नहीं कह रही थी कि खुद मुख्तार हो जाएंगे तो हमें क्या कुर्बानी देंगी, मैं कह रही थी इन द प्रोसेस ऑफ खुद मुख्तारी हमें क्या क्या कुर्बानी देनी पड़ेगी, उसके लिए कौन तैयार है, हम उसको अवेयर कर सकते हैं। मेरा दूसरा सवाल डॉक्टर वजारत ये था कि एक हमारी जैसी कौम का माइक्रो लेवल पे इकोनॉमिक
अंडरस्टैंडिंग और एक्सपेंडिचर क्या होना चाहिए जो हमारी नेशन का, हमें किन चीजों पे अपना फोकस करना चाहिए इकोनॉमिक एम्पावरमेंट को अचीव करने के लिए? सही है। देखिए, अगर हम कर्जे नहीं लेंगे तो हमारे पास बहुत फिस्कल स्पेस होगी। हमें ये कर्जों की अदायगी में हमारा सारा जो पैसा है डेट सर्विसिंग में जा रहा है। तो अगर हम कर्जे नहीं लेंगे तो हमारा ये सारा पैसा बचेगा। फिर हम देखिए सेहत और तालीम पे उसको डाइवर्ट करें। इसके अलावा जो मैंने कहा था डिफेंस पे, कि डिफेंस के जो इक्विपमेंट और जो जरूरी वो हैं जो हमारे दफा को वो बनाते मजबूत बनाते, उस पे तो खर्चे करें, मगर जो मराद पे हैं उन पे हम कटौती कर सकते हैं। तो वो पैसा भी हम डाइवर्ट कर सकते हैं तालीम पे और सेहत आम्मा पे। मगर तालीम पे भी मैं ये कहना चाहूंगी, देखिए कि तालीम पे पैसा मख्तस करना काफी नहीं है। तालीम के शोबे में भी बहुत करप्शन है, और जो पैसा तालीम पे और सेहत पे भी जाता है वो भी बहुत ज्यादा, खासतौर पे तालीम पे तो बहुत पैसा करप्शन की वो होता है। आप देखिए, आप वाइस चांसलर्स अपॉइंट करते हैं, मैं जानती हूँ बहुत से वाइस चांसलर, एक आध मतलब कई एक जो कराची यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर्स थे और जिन्होंने बड़ी बड़ी जायदादें बना ली, और उनका कोई पूछने वाला नहीं है क्योंकि वो खामोशी से किसी के खिलाफ नहीं बोलते, तो वो सबके ब्लू आइड बॉय हैं। तो उन्होंने बहुत जायदादें बनाई, बहुत घर बना लिए। इसी तरह मुख्तलिफ जो यूनिवर्सिटीज में और प्राइमरी एजुकेशन में भी बहुत करप्शन है। तो आप अगर पैसा मख्तस कर देंगे तालीम के लिए तो वो सारा करप्शन में निकल जाएगा। तो इसलिए हमें हमारे यहाँ जो चेक्स एंड बैलेंसेस हैं वो नाकाफी हैं। तो हमें नए चेक्स एंड बैलेंसेस इंट्रोड्यूस करना होंगे, हमें नित नए तरीके इख्तियार करना होंगे कि ये ना हो कि हम ये सारा पैसा इधर उधर से जमा करके लाएं और फिर वो जो लोग तालीम से जिनका ताल्लुक है वो उससे करप्शन करें। हमें उनका भी करप्शन रोकना है, और हमें तालीम के भी ऐसे तरीके वजह करना है जिसमें करप्शन ना हो सके। मिसाल के तौर पे ऐसा हो सकता है कि जैसे इंटरनेट के जरिए हम तालीम के शुरू करें। हमें तालीम में और सेहत में भी नए तरीके सोचना है जिसमें करप्शन की गुंजाइश ना हो, और चेक्स एंड बैलेंसेस काफी नहीं है, चेक्स एंड बैलेंसेस को मौसर बनाने की जरूरत है। क्योंकि ये काफी नहीं है कि हम कह सकें कि देखिए हमने 1% था या इससे भी कम और उससे हमने अब 10% कर दिया, अगर वो सारा पैसा करप्शन में चला गया। क्योंकि करप्शन में भी, तालीम में भी बहुत करप्ट लोग हैं। हायर एजुकेशन से मेरा ताल्लुक रहा है तो मैं जानती हूँ कि हायर एजुकेशन में बहुत करप्शन है, मगर प्राइमरी एजुकेशन में भी बहुत करप्शन है। हर तरह हर लेवल पे करप्शन है, तो इसको भी रोकना है। डॉक्टर वजारत, आम आदमी मईशत को समझता है कि बहुत ही टेक्निकल चीज है। आप अपने मतलब मैसेज के अंदर क्या इसके पैगाम देंगे कि हाउ कैन वी बी मोर इकोनॉमिकली अवेयर, इकोनॉमिक पॉलिसीज, इकोनॉमिक कंडीशंस, मुल्क की भी और इंटरनेशनली? आप कोई 3 स्टेप फॉर्मूला या कोई ऐसा गाइड या सजेशन देंगी या मैसेज देंगी जिससे हम इकोनॉमिकली मोर अवेयर हों एंड व्हिच लीड्स टू एम्पावरमेंट आल्सो? देखिए, अवेयरनेस का जहाँ ताल्लुक है वो तो तालीम से आएगा। तालीम हमने दी नहीं है अपने लोगों को, क्योंकि 90 की दहाई से IMF की से बड़े पैमाने पे कर्जे लेना शुरू किए गए, और IMF से जब कर्जे लिए जाते हैं तो वो सबसे उनका ज्यादा वो जोर होता है कि आप अपने खर्चे कम करें, एक्सपेंडिचर्स को कम करें। और पाकिस्तान में देखिए कि डिफेंस एक्सपेंडिचर्स को शुरू में कम नहीं कर पाते थे क्योंकि वो पहले, मगर बाद में डिफेंस को भी कम करने लगे। और करंट एक्सपेंडिचर को तो कम नहीं कर पाते थे क्योंकि जमहूरी हुकूमतें थी और बड़ी बड़ी हुकूमतें थी, और वो सब भी खा पी रही थी, तो उनका खाना पीना भी निकलता था उसी करंट एक्सपेंडिचर्स में से। तो वो भी बहुत बड़े, उसको भी नहीं कटौती हो सकी। और डेट सर्विसिंग पे तो सवाल ही नहीं, क्योंकि डेट सर्विसिंग तो हमें सारा इस खेल में फंसाया इसीलिए गया है कि डेट सर्विसिंग, तो सारा हमारा पैसा डेट सर्विसिंग पे भी कटौती नहीं हो सकती थी। तो सारी जो हमारी जो कटौती थी वो एनुअल डेवलपमेंट प्लान पे होती थी, और एनुअल डेवलपमेंट प्लान में सबसे ज्यादा जो कटौती हुई है वो तालीम पे और सेहत पे हुई है। तो इसलिए 90 की दहाई से लेके अब तक तालीम और सेहत और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट पे कोई खर्चे नहीं हुए।
اسی لیے آج ہمیں پاور سیکٹر میں بہت کمی ہے، ہمیں پانی کے مسائل ہیں. تعلیم کا یہ ہے کہ ہم نے ایک بالکل جاہل ایک قوم تیار کی ہے. اور آپ دیکھیے کہ ایک کوئی 64% شاید ہمارے وہ جو ہے پاپولیشن وہ لیس دین 30 ایئرس ہیں، اور یہ ایک بہت بڑا بلج ہے ہماری پاپولیشن کا. اور اگر ہم نے ان کو تعلیم دی ہوتی تو آج یہ ہمارے لیے ایسٹ ہوتے، مگر آج یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑی لائبلٹی بن گئے، کیونکہ یہ سب زیادہ تر بے تعلیم مطلب جاہل ہیں. اور آپ دیکھیے جہالت سے ان کو آپ کیسے اکنامکس کے وہ دیں گے کہ ان کو اکنامکس کے درس دیں گے، اور ان کو ایک بالکل ایک جنگلی قوم بنائیے. اسی لیے دیکھیے اتنے کرائمز ہو رہے ہیں اس ملک میں خواتین کے خلاف، بچوں کے خلاف، کیونکہ ایک یہ بالکل ہم نے ایک جنگلی پال لی ہے. اور ان کو نہ مذہب کی تعلیم ہے، ان کو نہ عام تعلیم ہے، اور یہ بالکل اب ان کا کیا ہوگا، ہم ان سے کیا کریں گے. اب دیکھیے ہونے کیا جا رہا ہے، دنیا جو ہے وہ نیا ورلڈ آرڈر آ رہا ہے. یہ جو موجودہ ورلڈ آرڈر ہے یہ بالکل ناکام ہو چکا ہے، اور اب نیا ورلڈ آرڈر آ رہا ہے. نئے ورلڈ آرڈر میں نئے ملک سارے ملک اپنی پوزیشننگ کر رہے ہیں. وہ یہ کر رہے ہیں کہ ہم کیا ہوں گے، اپنے آپ کو اسٹریٹجیکلی 30 سال بعد اسٹریٹجیکلی کتنے اہم امپورٹنٹ ہوں گے، تعلیم یافتہ ہوں گے، یہ ہوں گے. یعنی کہ چھوٹے سے چھوٹا ملک جو ہے وہ دنیا کو کنٹرول کرنے کو سوچ رہا ہے. آپ دیکھیے کہ ہندوستان تو بڑے پیمانے پہ بہت عرصے سے قبضے کر رہا ہے علاقوں پہ، جموں کشمیر اور لداخ پہ، اور حیدرآباد ڈیکن پہ، اور گوا پہ، اور جوناگڑھ، ماناودر، منگرول پہ، اور ہماچل پردیش پہ. یہ سب علاقے ہیں جو ہندوستان کے سکھوں پہ. تو ہندوستان تو بہت عرصے سے ان علاقوں پہ قبضے کرتا آیا ہے، جو اس کے جہاں لوگ خوش نہیں ہیں وہ ہندوستان کے حصہ نہیں چاہتے ہیں. مگر آپ دیکھیے کہ اسرائیل جو ہے اس نے بھی اتنی آکوپیشنز کی ہیں اور اپنے آپ کو بڑھائے جا رہا ہے اپنا ایریا کو. مگر جو ملک ایسا نہیں بھی کر رہے، مثال کے طور پہ سنگاپور ہے. سنگاپور نے اپنی اچھی گورننس کے ذریعے اپنے آپ کو ایک بہت تعلیم یافتہ اور مضبوط ملک بنایا ہے. چھوٹا سا ہے، بالکل سٹی اسٹیٹ ہے، مگر ایک طاقتور تعلیم یافتہ اور وہ ملک ہے. اور وہ یہ کر رہا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں وہ اپنی آپ کو کس طرح پاورفل بنا رہا ہے کہ وہ ایسے اس قسم کے لائنیں اپنے ملک سے لے جا رہا ہے، ٹرانسمیشن لائنز اور پاور لائنز، جو وہ اور ملکوں کو سپلائی کرے گا، اور جس سے اس کی اہمیت بڑھے گی اور ملکوں کا اس پہ انحصار بڑھے گا، اور اس سے وہ پاور بھی جنریٹ کرے گا، اس سے وہ ریونیو جنریٹ کرے گا. اور یہ اسی طرح اسرائیل بھی یہ کر رہا ہے کہ وہ بہت سی ٹرانسمیشن لائنز اور پاور لائنز وغیرہ عرب ملکوں کو دینے کو ہے. اور اس کا یہ خیال ہے کہ اس طرح عرب ملک اس کے ماتحت ہو جائیں گے اور اس سے دبنے لگیں گے. اور ہندوستان اس قسم کی بہت پالیسیاں کر رہا ہے، سب ملک اپنے آپ کو پوزیشن کر رہے ہیں، اور پاکستان کوئی پوزیشننگ نہیں کر رہا. پاکستان کا جو حال ہے کہ پوزیشننگ کرنے کا بھی اس حال نہیں چھوڑا گیا ہے، اور پاکستان بالکل یعنی کہ اپنے سروائیول کی جنگ لڑ رہا ہے اس وقت. اور آپ دیکھیے کہ اس طرح سے پاکستان کو یہ کیا جا رہا ہے. تو میں یہ بات کر رہی تھی، یہ جو ہمارا بلج ہے پاپولیشن کا، جو ہماری 64-65% آف دا پاپولیشن ہے، اور وہ جاہل ہیں اور وہ ناتعلیم یافتہ ہیں اور وہ بالکل جنگلی ہیں. ان کا کیا ہوگا؟ ان کا ہوگا یہ کہ یہ جو ملک ہیں جو اپنے آپ کو چھوٹے چھوٹے ملک، یونائٹڈ عرب ایمریٹس ہے بالکل چھوٹا سا ہے، مگر اپنی اور سعودی عرب، نہ ان کے پاس پاور ہے، ملٹری پاور نہ کچھ، وہ پاکستان کے بلبوتے پہ اپنی ملٹری اسٹرینتھ بڑھا رہے ہیں. حالانکہ وہ ہندوستان کے اسٹریٹجک الائے ہیں، مگر وہ پاکستان کے بلبوتے پہ اپنی ملٹری مسل کو فلیکس کر رہے ہیں. اور وہ یہ کریں گے کہ یہ پاکستان کے جو یہ پاپولیشن ہے ان کو استعمال کریں گے بھیڑ بکریوں کی طرح، اور ان کو ایک جیسے ملٹری میں فوڈر کے طور پہ استعمال کریں گے. ان کو لے جائیں گے اور تھوڑے تھوڑے پیسے دے کے ان کو لڑوائیں گے اور ان کو مروا کے اپنی اسٹرینتھ بنائیں گے اور اپنے ملکوں کو پاورفل بنائیں گے، اور پاکستان کے ان لوگوں کو لے جا کے
ان کو صرف مرنے کٹنے کے لیے استعمال کریں گے. اور پاکستان بیچارہ ہمارے یہ لوگ ہیں, ہم ان کو استعمال نہیں کر پائیں گے کسی اپنے کام میں, کیونکہ ہمارا حشر یہ کیا ہوا ہے ان لوگوں نے. اور یونائٹڈ عرب ایمریٹس ہے, سعودی عرب ہے, یہ چھوٹے چھوٹے ملک اپنے آپ کو انہوں نے اس قابل کر لیا ہے. ابھی اپنی ملٹری مائٹ اور اپنی مسلز کو فلیکس کرنے جا رہے ہیں, اور یہ ہماری اس مین پاور کو استعمال کریں گے اپنی جنگوں میں. اور پاکستان بیچارے کو اس قابل ہی نہیں چھوڑا گیا ہے کہ ہم اپنے ملک کے ریسورسز کو, اپنے فائنینسز ہمارے ہندوستان اور امریکہ کنٹرول کر رہے ہیں. ہماری یہ جو مین پاور ہے یہ ہمارے مطلب ہم ان کو بس جنگوں میں استعمال کر سکتے ہیں, اور ہم کسی جنگ میں لڑنے بھی نہیں جا رہے کیونکہ ہم اس قابل ہی ہمیں نہیں چھوڑا جا رہا ہے. تو پاکستان کے جو ایلیمنٹس آف پاور ہیں ان کو اور غیر ملک استعمال کر کے اپنے آپ کو اسٹرینتھن کریں گے, اور ہمارا یہ حال ہے کہ ہم اپنی سروائیول کی جنگ لڑ رہے ہیں. جی ڈاکٹر وزارت, یور میسج آن ڈیفینس ڈے. میسج ڈے آن ڈیفینس, دیکھیے میں یہ ڈیفینس پہ یہ کہوں گی کہ ہمارے ملک کے لوگوں کی بہت توقعات ہیں پاکستان کے فوج سے میرا مطلب ہے لیڈرشپ سے, مطلب اتنا نہیں ہے. پاکستان کی فوج کے جونیئر اینڈ مڈ کریئر آفیسر سے ہے میرا زیادہ مراد. لیڈرشپ سے بھی ہے, مگر میں سمجھتی ہوں کہ جو پاکستان کی افواج ہیں, میں یہ سمجھتی ہوں کہ ان کو میں یہ میسج دینا چاہوں گی کہ قوم کی نگاہیں آپ تب پہ لگی ہوئی ہیں. حالانکہ یہ جو جنگیں ہیں یہ ایسی نہیں ہے کہ اس میں صرف ملٹری اسٹرینتھ کی ضرورت ہوگی, مگر ہمیں یہ پتا ہے کہ جب ہمیں ملٹری اسٹرینتھ کی ضرورت ہوگی تو ہم آپ پہ پورا بھروسہ کر سکتے ہیں. مگر میرا یہ میسج ہے کہ دیکھیں جو جنگ ہے, یہ جو آج کل پاکستان پہ مسلط ہے, یہ ملٹری بھی ہے اور یہ اصل میں ہائیبرڈ وار ہے جس میں ملٹری کو اور ہم جیسے لوگوں کو, ماہر معاشیات کو, ہم سب کو ساتھ مل کے یہ جنگ لڑنا ہے. اور اس لیے میں سمجھتی ہوں کہ ہم کو شانہ بشانہ مل کے پاکستان کا تحفظ کرنا ہے. اور ہماری جو افواج ہیں ان سے ہمیں پوری امید ہے کہ وہ محب وطن ہیں اور وہ پاکستان کے ماشاءاللہ قابل بھی ہیں, محب وطن بھی ہیں اور پاکستان کے وفادار بھی ہیں. اور ایسے ہی لوگ ہم چاہتے ہیں کہ اوپر لائے جائیں, فوج میں بھی ایسے ہی لوگ اوپر لائے جائیں, اور سیویلینز میں بھی ایسے ہی لوگ اوپر لائے جائیں. یہ میرا میسج ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر وزارت آپ کا ٹائم نکالنے کا. آپ کو بھی پاکستان کا ڈیفینس ڈے بہت مبارک ہو. بہت شکریہ ونس اگین. بہت شکریہ, اور آپ کو بھی اور پوری قوم کو اور پاکستان کے افواج کو ڈیفینس آف پاکستان ڈے بہت مبارک ہو. بہت شکریہ. بہت شکریہ. اللہ